अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इम्तियाज़ चीमा है। आज मैंने एक किताब पढ़ी जिसका नाम दी एटॉमिक हैबिट है। तो मैंने सोचा कि आपसे भी ये किताब शेयर कर दूं। इस किताब में राइटर जो मेन बातें बताते हैं, आज मैं वो मेन बातें आपसे शेयर करूंगा। राइटर हमें ये बताता है कि हर शख्स की एक ख्वाहिश होती है अपनी लाइफ के अंदर कि वो भी अपनी लाइफ में कामयाब हो जाए, जिस तरह दूसरे लोग अपनी लाइफ के अंदर कामयाब हुए हैं और आज वो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं। और उन लोगों का नाम भी है, राइटर भी यही कहता है कि हर शख्स की यही ख्वाहिश होती है कि वो उन लोगों की लिस्ट में शामिल हो जाएं जिन्होंने आला मुकाम हासिल किए हैं और जो कामयाब लोग हैं। तो राइटर हमें ये बताता है कि आपके गोल जो भी हैं, लेकिन आप रेगुलर अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेके आएँ। छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप अपनी लाइफ के अंदर जब इम्प्रूवमेंट लेके आएंगे, तभी आप बड़ी चीज़ों को अचीव कर सकेंगे। कि मिसाल के तौर पर अगर आप चाहती हैं कि आप रेगुलर रात को सोने से पहले जो एक अच्छी किताब को रीड आउट करके सोए, तो राइटर को कहते हैं कि वो जो किताब होगी उसको आप अपने बिस्तर पे रख दें या तकिए के नीचे रख दें या अपने बिस्तर के पास उसे रख दें, ताकि जब आप रात को सोने के लिए अपने बिस्तर पे जाएं तो जब आप उस किताब को देखेंगे तो आपको याद आ जाएगा कि मैंने इस किताब को पढ़ना है। तो इस तरह आपकी एक हैबिट हो जाएगी, एक आपकी आदत बन जाएगी कि जब भी आप सोने जाएंगे तो उस किताब को रीड आउट करके सोएंगे। दूसरी तरफ राइटर हमें ये बताते हैं कि अगर आप किताब अपने बिस्तर के पास नहीं रखते, अपने दूसरे रूम में रखते हैं, तो एक चेंजिंग नहीं आपके अंदर आती। अगर आप चाहती हैं, ये देखिए एक बड़ी छोटी सी बात है कि अगर आप चेंजिंग चाहती हैं, रीड आउट आप चाहते हैं कि मैं जब सो जाऊं बिस्तर पे तो मैंने किताब पढ़ के सोना है, आप चाहते हैं, लेकिन आपसे हो नहीं पा रहा। आप सिर्फ ये काम करें, वो किताब को उठाएं और अपने बिस्तर के पास रखते हैं। तो जब आप किताब को देखेंगे अपने बिस्तर के पास पड़े हुए, तो आप उसे रीड आउट करके ज़रूर सो जाएंगे। राइटर हमें ये बताते हैं कि अगर आप सिगरेट नोशी करती हैं और आप ये चाहते हैं कि मैं सिगरेट छोड़ दूं, तो आपको चाहिए कि पहले तो आप ये काम करें, सिगरेट लेना छोड़ दें। बाद में उन लोगों को छोड़ते हैं जो सिगरेट पीते हैं, उन लोगों के पास जाना छोड़ दें जो सिगरेट पीते हैं, उन दोस्तों को बिल्कुल आप उनसे फ्रेंडशिप ना करें जो आज सिगरेट पीते हैं और आपको देते भी हैं। इस तरीके से आप अपनी लाइफ के अंदर एक छोटा सा स्टेप है कि आप सिगरेट लेना छोड़ दें, उन लोगों से राब्ता छोड़ दें, मेल जोल छोड़ दें जो सिगरेट पीते हैं, और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आप सिगरेट पीना पसंद नहीं करेंगे। दूसरी तरफ राइटर हमें ये बताते हैं कि अल्फाज इंसान की ज़िंदगी पे बड़े असर करते हैं। कि आपने देखा होगा, राइटर हमें एक एग्जांपल देते हैं कि एक शख्स आपको अगर सिगरेट देता है तो आप कहते हैं कि मैंने सिगरेट छोड़ दी है। ये जुमला एक अलहदा है। अब दूसरी तरफ एक बंदा आपको सिगरेट देता है तो आप कहते हैं कि मैं सिगरेट नहीं पीता। इन दो अल्फाजों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो राइटर कहता है कि आप हमेशा ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो आपके ऊपर, आपकी बॉडी पे पॉजिटिव असरात छोड़ें। कभी भी नेगेटिव अल्फाज इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अल्फाज का इंसान के ऊपर बहुत ज़्यादा असरात होते हैं। देखिए जिस तरह किसी के अल्फाज सुन के इंसान मोटिवेट हो जाता है और किसी की बात को सुन के इंसान जो काम को जारी रख रहा होता है उसे गिव अप कर देता है। और आप एक बात याद रखें, जो भी काम करते हैं, जो काम आपको अच्छा लग रहा है और आप सेटिस्फाई हैं, लोग जो भी कहते हैं आप उस काम को कभी ना छोड़ें और काम को एंड तक करें। हर इंसान अपनी ज़िंदगी का एक ना बादशाह होता है, उसके ऊपर उसका पूरा अख्तियार होता है कि वो अपनी लाइफ किस तरह गुजारता है और वो अपनी लाइफ का खुद ही जिम्मेदार होता है। जब लोग आपसे जेलस होते हैं, आपके कोई अगेंस्ट बात करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपके अंदर कोई चीज़ है जो उन्हें अच्छी नहीं लग रही। इसका मतलब ये नहीं होता कि मैं आपको बताता हूँ कि मैं वीडियो बनाता हूँ, कुछ लोग मुझसे कमेंट्स भी गलत करते हैं और मेरी मजाक भी उड़ाते हैं क्लास के अंदर। एज मैं यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ, तो इसका मतलब ये है कि मैं वीडियो बनाना छोड़ दूँ और ये काम को रोक दूँ। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ कि मैं वीडियो बनाता हूँ, इससे मुझे क्या फ़ायदा होता है। मुझे फ़ायदा ये होता है, जो चीज़ मैं आपसे शेयर करता हूँ पहले मैं उसे रीड आउट करता हूँ, फिर आपसे बयान करता हूँ। इससे मुझे तो, आपको तो जो फ़ायदा होना है ये अलग चीज़ है, लेकिन इन चीज़ों से मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। और कभी भी आप, अगर आपसे कोई शख्स इस तरीके से बात करता है गलत तरीके से, तो आप कभी भी उनकी बातों को अपने ऊपर
اس طریقے سے نہ لیں اور اپنے جو آپ کے خواب ہیں، جو آپ نے سوچا ہوا ہے، اسے گیو اپ نہیں کرنا۔ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، چھوٹا ہے یا بڑا ہے، وہ زیرو سے ہی ہر کام انسان جو بھی آج تک جتنے بندوں نے ترقی کی ہے، جس کام کو شروع کیا ہے زیرو سے ہی کیا ہے۔ تو زیرو کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ کام زیرو پہ رہے گا، وہ آہستہ آہستہ سلو اوپر جائے گا۔ شرط یہ ہے کہ اگر آپ گیو اپ کرتے ہیں تو پھر وہ آپ اپنے کام کو خود ہی سٹاپ کر دیتے ہیں۔ میں نے اپنی لائف کے اندر ایک چیز آبزرو کی ہے کہ میں خود کو یہ سمجھتا تھا کہ دوسرے لوگ مجھ سے زیادہ اچھے ہیں، ان کے اندر فلاں چیز ہے، ان کے اندر زیادہ ٹیلنٹ ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں احساس کمتری کا شکار تھا۔ جب میں نے اس چیز کی، آپ کو بتاتا ہوں کہ 7 سے 8 دن میں نے اس چیز کی پریکٹس کی ہے اور ریگولرلی پریکٹس کر رہا ہوں۔ اب جو میں الارم لگاتا ہوں خود کو صبح اٹھانے کے لیے، تو وہ ایک موٹیویشنل الارم ہے۔ اس الارم کے اندر جو شخص ہوتا ہے کہ میوزک بھی اس کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے بہت اچھی سی، اور وہ بندہ کہتا ہے کہ ہم جو بھی کام کرتے ہیں اگر ہم فیل ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اس کام کو گیو اپ کر دیں۔ اگر گیو اپ آج کر دیں گے تو اس کام کو کون کرے گا ہمارے سوا؟ ہم نے ہی یہ کام کرنا ہے، تو البتہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اسے گیو اپ نہ کریں۔ اس طرح جب میں شیشے کے اندر خود کو دیکھتا تھا تو میں خود کو یہ سمجھتا تھا کہ میرے اندر اللہ تعالیٰ نے بڑی صلاحیتیں دی ہیں، میرے اندر ٹیلنٹ ہے، میری ایک اچھی پرسنالٹی ہے۔ یعنی جب میں خود سے محبت کرنا میں نے شروع کر دی تو میں نے دیکھا کہ 7-8 دن کے اندر میرے اندر اتنی چینجنگ آئی کہ آپ اس چیز کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو خود کو دوسروں سے کم تر سمجھتے ہیں کہ میرے اندر اس چیز کی کمی ہے، اس چیز تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک ایسا شخص ہے ادھر، اس کی اگر میں اندازے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر اس کی ہائٹ کی بات کی جائے تو وہ 1 میٹر ہائٹ ہے، اور نہ اس کے ہاتھ ہیں اور نہ ٹانگیں ہیں، لیکن وہ اچھی باتیں کرتا ہے، لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے، تو ہزاروں کی تعداد میں، کئی ہزاروں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں اس کی باتیں سنتے ہیں۔ تو آج میں نے اس کی ویڈیو بھی دیکھی، مجھے اچھا لگا۔ تو آپ کو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تو اگر میں یہ بات کہوں کہ میرے اندر یہ کمی ہے تو یہ میرا وہم ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے کسی بھی انسان کو نامکمل نہیں بنایا، اگر ہے تو کسی وجہ سے ہے، اللہ نے کوئی ریزن رکھی ہے، اس راز کو ہم نہیں جان سکتے۔ تو آپ سے میری یہی ایک ریکویسٹ ہے کہ کبھی بھی خود کو کسی سے کمتر نہ سمجھے۔ انسان کی زندگی میں جب انسان زندہ رہتا ہے تو جس طرح رات کے بعد دن آتا ہے، دن کے بعد رات آتا ہے، صبح سورج طلوع ہوتا ہے، شام کو غروب ہو جاتا ہے، اسی طرح لائف کے اندر اچھے یا برے دن آتے رہتے ہیں۔ تو اگر برے دن آتے ہیں آپ کی لائف کے اندر تو اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ خود کو کم تر سمجھیں کہ مجھ سے وہ آدمی بہتر ہے، اس کی اچھی پرسنالٹی ہے، اچھے طریقے سے بات کرتا ہے۔ یہ چیز نہیں کرنی ہے آپ نے۔ ہاں، یہ لازمی ہے کہ آپ اپنی پرسنالٹی کو امپروو کریں، اپنی باڈی لینگویج کو امپروو کریں، اچھی کمیونیکیٹ کریں لوگوں کے ساتھ، یہ بھی ایک سکل ہوتی ہے۔ تو آپ سے بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ گیو اپ نہیں کرنا آپ نے۔ احساس کمتری کا کافی لوگ شکار ہوتے ہیں اور میں بھی اس چیز کا شکار رہا ہوں۔ میری 21 سال ایج ہے، لیکن آج میں نے اندازہ لگایا ہے، میں نے کچھ پریکٹس کی ہے اس کی، کہ اب میں کمپلیٹلی اس چیز سے باہر نکل گیا ہوں۔ اور مجھے خود سے جب میں خود کو دیکھتا ہوں مرر کے اندر، ایک شیشے کے اندر، تو مجھے اچھا لگتا ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ میری اچھی پرسنالٹی ہے۔ تو میں یہ سوچتا تھا پہلے مجھے کیوں خود سے نفرت تھی کہ جب میں لوگوں کے اندر جاتا تھا تو میں خود کو کم تر سمجھتا ہوں۔ لوگوں کی نظریں آپ پر نہیں ہوتی، ہمارا ایک وہم ہوتا ہے کہ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں احساس کمتری کا شکار ہوتی ہیں۔ لیکن یہ جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں، تو جس فیملی میں آپ رہتی ہیں، ہو سکتا ہے ادھر آپ کے اوپر پریشر اس طرح کا ہوتا ہے، کچھ حالات اس طرح کے ہوتے ہیں کہ بندہ احساس کمتری کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس کی 8 سے 10 دن پریکٹس کریں گے تو آپ اس چیز سے بالکل باہر نکل سکتے ہیں۔ تو اس کا یہی حل ہے کہ جب آپ صبح اٹھ کے شیشہ دیکھتے ہیں تو ایک اچھی نظر سے، ایک پوزیٹیو تھنکنگ سے خود کو دیکھیں، اور کبھی بھی خود کو برا بلا نہ کہیں، خود کے اندر کوئی کمیاں نہ نکالیں کہ میرا اسکن کا کلر یہ ہے، میری زیادہ ہائٹ ہے یا ہائٹ چھوٹی ہے، میرے منہ پہ دانے نکلے ہوئے ہیں۔ یہ چیزیں آپ کو ڈاؤن کریں گی، اوپر لے کے نہیں جائیں گی۔